मैं आज आपको एक नज़्म सुनाने जा रही हूँ। किस तरह से रेल रात के सन्नाटे में उन खामोशियों को चीरती हुई निकलती है। असारुल हक मजाज साहब ने इस रेल की जो आवाज़ें हैं उनको किस तरह से अल्फाज में पिरोया है, किस तरह से उन आवाज़ों को कैप्चर किया है, ये इस नज़्म में दिखाया गया है। और इस नज़्म का उन्वान है रात और रेल। तो सुनिए। फिर चली है रेल स्टेशन से लहराती हुई, फिर चली है रेल स्टेशन से लहराती हुई, नीम शब की खामोशी में ज़ेर लब गाती हुई, नीम शब की खामोशी में ज़ेर लब गाती हुई, डगमगाती झूमती सीटी बजाती खेलती, डगमगाती झूमती सीटी बजाती खेलती, वादियों को सार की ठंडी हवा खाती हुई, तेज झोंकों में वो छमछम का सरोदे दिल नशीन, तेज झोंकों में वो छमछम का सरोदे दिल नशीन, आंधियों में बरसने की सदा आती हुई, जैसे मौजों का तरन्नुम, जैसे जलपरियों का गीत, जैसे मौजों का तरन्नुम, जैसे जलपरियों का गीत, एक एक लय में हजारों जमजमे गाती हुई, नौ निहालों को सुनाती, नौ निहालों को सुनाती मीठी मीठी लोरियां, नाज़नीनों को सुनहरे ख्वाब दिखलाती हुई, ठोकरें खाकर, ठोकरें खाकर लचकती गुनगुनाती झूमती, सर खुशी में घुंघरुओं की ताल पर गाती हुई, नाज से हर मोड़ पर खाती हुई सो पेचो गम, नाज से हर मोड़ पर खाती सो पेचो गम, नाज से हर मोड़ पर खाती हुई सो पेचो खम, एक दुल्हन अपनी अदा से आप ही शर्माती हुई, एक दुल्हन अपनी अदा से आप ही शर्माती हुई, रात की तारीकियों में झिलमिलाती कांपती, रात की तारीकियों में झिलमिलाती कांपती, पटरियों पर दूर तक सीमाब छलकाती हुई, पटरियों पर दूर तक सीमाब छलकाती हुई, जैसे आधी रात को निकली हो एक शाही बारात, जैसे आधी रात को निकली हो एक शाही बारात, शादियानों की सदा से वजद में आती हुई, मुंतशिर करके फिजा में जा बजा चिंगारियाँ, मुंतशिर करके फिजा में जा बजा चिंगारियाँ, दामने मौजे हवा में फूल बरसाती हुई, तेज तर होती हुई, तेज तर होती हुई, मंजिल ब मंजिल दम ब दम, रफ्ता रफ्ता अपना असली रूप दिखलाती हुई, सीनाए कोसार पर चढ़ती हुई बेइख्तियार, सीनाए कोसर पर चढ़ती हुई बेइख्तियार, एक नागिन जिस तरह मस्ती में लहराती हुई, एक नागिन जिस तरह मस्ती में लहराती हुई, एक सितारा टूट कर जैसे रवा हूँ अर्श से, एक सितारा टूट कर जैसे रवा हो अर्श से यानी आसमान से, रफ़त कौसार से मैदान में आती हुई, एक बगुले की तरह बढ़ती हुई मैदान में, जंगलों में आंधियों का जोर दिखलाती हुई, वादियों में अब्र के मानिंद मंडलाती हुई, बादलों की तरह से मंडलाती हुई, जुस्तजू में मंजिले मकसूद की दीवानावार, अपना सिर धुनती फिजा में बाल बिखराती हुई, छेड़ती एक वज्द के आलम में साजे सरमदी, गैज के आलम में मुख से आग बरसाती हुई, रेंगती मुड़ती मचलती तिल मिलाती हाँपती। देखिए किस तरह उस धुन को, उस आवाज़ को इन्होंने अपने अल्फाज में पिरोया है, अपने
الفاظ میں ڈھالا ہے۔ رینگتی مڑتی مچلتی تل ملاتی ہانپتی اپنے دل کی آتش پنہا کو بھڑکاتی ہوئی، خود بخود روٹھی ہوئی بفری ہوئی بکھری ہوئی، خود بخود روٹھی ہوئی بفری ہوئی بکھری ہوئی، شور پیہم سے دل غیتی کو دھڑکاتی ہوئی، پل پہ دریا کے دمادم کوندھتی للکارتی، پل پہ دریا کے دمادم کوندھتی للکارتی، اپنی اس طوفان انگیزی پہ اتراتی ہوئی، پیش کرتی بیچ ندی میں چاراگاہ کا سامان، ساحلوں پر ریت کے ذرے کو چمکاتی ہوئی، منہ میں گھستی ہے سرنگوں کی یکایک دوڑ کر۔ آپ اس وقت کا خیال کیجئے جب اندھیرا ہے، سناٹا ہے اور ایک سرنگ آ گئی، اور سرنگ میں منہ میں گھستی ہے سرنگوں کی یکایک دوڑ کر، دندناتی چیختی چنگھاڑتی گاتی ہوئی، آگے آگے جستجو آمیز نظریں ڈالتی، آگے آگے جستجو آمیز نظریں ڈالتی، شب کے ہیبت ناک نظاروں سے گھبراتی ہوئی، ایک مجرم کی طرح سہمی ہوئی سمٹی ہوئی، ایک مفلس کی طرح سردی میں تھراتی ہوئی، تیز رفتار کے سکے جماتی جا بجا، دشت و در میں زندگی کی لہر دوڑاتی ہوئی، ڈال کر گزرے مناظر پر اندھیرے کے نقاب، ڈال کر گزرے مناظر پر اندھیرے کے نقاب، ایک نیا منظر نظر کے سامنے لاتی ہوئی، صفائے دل سے مٹاتی عہد ماضی کے نقش، صفائے دل سے مٹاتی عہد ماضی کے نقش، حال و مستقبل کا دلکش خواب دکھلاتی ہوئی، حال و مستقبل کا دلکش خواب دکھلاتی ہوئی، ڈالتی بے حس چٹانوں پر حقارت کی نظر، ڈالتی بے حس چٹانوں پر حقارت کی نظر، کوہ پر ہنستی فلک کو آنکھ دکھلاتی ہوئی، دامنے تاریک شب کی اڑاتی دھجیاں، دامنے تاریک شب کی اڑاتی دھجیاں، کسر ظلمت پر مسلسل تیر برساتی ہوئی، زد میں کوئی چیز آ جائے تو اس کو پیس کر ارتقائے زندگی کے راز بتلاتی ہوئی، زوم میں پیشانی سہارا پہ ٹھوکر مارتی، زوم میں پیشانی پہ صحرا پہ ٹھوکر مارتی، پھر سبک رفتاریوں کے ناز دکھلاتی ہوئی، ایک سرکش فوج کی صورت علم کھولے ہوئے، ایک سرکش فوج کی صورت علم کھولے ہوئے، ایک طوفانی غرض کے ساتھ ڈراتی ہوئی، ایک حرکت سے انداز بغاوت آشکار، ایک حرکت سے انداز بغاوت آشکار، عظمت انسانیت کے زمزمے گاتی ہوئی، ہر قدم پر توپ کی سی گھن گرج کے ساتھ ساتھ، ہر قدم پر توپ کی سی گھن گرج کے ساتھ ساتھ، گولیوں کی سنسناہٹ کی صدا آتی ہوئی، دیکھیے گھن گرج، سنسناہٹ، کیا آواز کو الفاظ میں انہوں نے کیپچر کیا ہے، وہ ہوا کے سینکڑوں جنگی دہل بجتے ہوئے، وہ ہوا میں سینکڑوں جنگی دہل بجتے ہوئے، وہ بغل کی جاں فزاں آواز لہراتی ہوئی، الغرض اڑتی ہوئی چلی جاتی ہے بے خوف خطر، الغرض اڑتی چلی جاتی ہے بے خوف خطر، شیر آتش نفس کا خون کھولاتی ہوئی۔ تو آج آپ نے سنا ریل، رات اور ریل، اور مجھے پوری امید ہے کہ آپ سب اس سے بہت ہی لطف اندوز ہوئے ہوں گے، مجاز صاحب کی نظم سے، اور آپ نے مجھے وقت دیا، سنا، بہت بہت شکریہ۔